अस्सलाम वालेकुम। मैं आज एक इंतहाई अहम मौजू पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त, ख़ास तौर पर मेरे वकला बरादरी के जो लोग मेरे साथ ऐड हैं या मेरी बात सुनेंगे, उनसे मेरी गुजारिश है कि वो इस वीडियो को ज़रूर सुनें। उनको ज़हमत तो होगी, लेकिन मैं उनकी जो आरा है उससे मुस्तफ़ीद होना चाहूँगा कि अगर वो इस वीडियो के बाद ये महसूस करें कि मेरी इसमें कुछ कानूनी तौर पर मैंने कोई बात गलत कही है या कोई इसमें तशनगी बाकी रह गई है, तो वो ज़रूर मेरी उस तरफ रहनुमाई करेंगे ताकि अवाम नास को इस वीडियो का और आपकी आरा से मुस्तफ़ीद होने का फ़ायदा मिले। और ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद एक और ये भी है कि शायद हमारे जो लेजिस्लेटर्स हैं और हमारे उलमाए दीन हैं, बाहमी कोशिश करके हमारे जो मुस्लिम फैमिली लॉज हैं उनको इस्लाम के मुताबिक ढाल सकें। हमारे इसमें जो कानून फैमिली लॉज के चल रहे हैं, वो उसमें 3 जो है कानून जो है बराह रास्त जो है वो इफ़ेक्ट करते हैं। नंबर 1 मुस्लिम फैमिली कोर्ट एक्ट के तहत जो है 1964 जो है उसके तहत जो है वो एक तरीक़ाकार है जिस तरीके से ये जो केसेस हैं ये किस तरीके से प्रोसीड होंगे और इसमें कैसे कैसे जो है ये कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। दूसरा जो है हमारा जो मुस्लिम फैमिली जो ऑर्डिनेंस है 1961 का, वो इसमें शामिल होता है। और एक जो है वो मुस्लिम डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज एक्ट 1939 जो है वो इसमें जो है वो एप्लीकेबल होता है। खुला और तलाक़ के मामले में जो हमारा कानून है वो हमेशा से ही वजह तनाज़ा रहा है और एक लंबी बहस जो है वो हमारे उलमाए कराम में और हमारे अदालती कार्रवाइयों के दरमियान चलती है। उलमाए कराम इस मामले में बड़े क्लियर हैं कि ये तमाम तरीक़ाकार जो हमारी अदालतें इख्तियार किए हुए हैं, ख़ास तौर पर खुला और तलाक़ के सिलसिले में, वो गैर इस्लामी हैं और आज तक हमने इस तनाज़े को रफ़ा करने की कोशिश नहीं की। अवामुन नास भी जिन जो मजहबी ख़यालात के हामिल हैं, वो इस सारी चीज़ को जो है वो गैर इस्लामी समझते हैं और बड़ी मुश्किल से कबूल करते हैं। ख़ास तौर पर जो तलाक़ के दावे हैं, चाहे वो डिसोल्यूशन मैरिज ऑन द बेसिस ऑफ खुला हो या 1939 के सेक्शन 2 के मुताबिक हो, उसके मुताबिक जो है वो ये समझते हैं कि ये सारे का सारा जो तरीक़ाकार हमारी अदालतों ने अपनाया हुआ है ये गैर इस्लामी है और उस वक्त ये बिल्कुल गैर इस्लामी समझते हैं जब एक्स पार्टी डिग्री कर दी जाती है कि खुला जो है वो एक्स पार्टी होगी और तलाक़ की डिग्री भी जो है वो एक्स पार्टी होगी। एक्स पार्टी डिग्री मेरी नज़र में तलाक़ और खुला के मामले में बिल्कुल गैर इस्लामी है, इसका कोई जवाज़ नहीं है। ना ही हमें हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तर्ज अमल से और उनकी शरीयत पे से अगर हम हदीस का मुताला करें तो मिलता है कि कहीं कोई ऐसी तलाक़ जो है वाक़या हो गई हो जहाँ मर्द को पता ही ना हो और औरत जो है वो आपके पास गई हो और आपने मर्द को बग़ैर बताए जो है और उसको बुलाए बग़ैर जो है और उनमें कन्वर्सेशन कराए बग़ैर जो है और उसमें जो है मीडिएशन कराए बग़ैर जो है वो खुला की डिग्री जो है या तलाक़ जो है ना वो दे दी हो। इस तरह का कोई हमारे पास कोई जो मवाद जो है वो नहीं मिलता। ये सारी कबाहत जो है हमारे प्रोसीजर में है। अगर हम अपना प्रोसीजर ठीक कर लें तो ये कबाहतें दूर हो सकती हैं और ये जो एक बहस है कि ये तलाक़ की डिग्री जो जिस तरह अदालत ने दी है हम इसको मानते हैं, इसको हम नहीं मानते, ये बहस जो है वो ख़त्म हो जाएगी और सारा मामला इस्लामी उसूलों के मुताबिक होगा। सबसे पहले जब दावा दायर किया जाता है तो ये प्रिज्यूम कर लिया जाता है कि जो ख़ातून ने दावा तलाक़ का किया है, चाहे वो बरबिना खुला किया हो या 1939 एक्ट के दफ़ा 2 के मुताबिक किया हो, उसमें ये तसव्वुर किया जा सकता है कि औरत जो है वो सही एड्रेस जो है वो देगी। ये प्रिज्यूम कर लिया जाता है कि वो एड्रेस सही देगी। लेकिन जिस तरह दूसरे मामलात में 2 नंबरी आ चुकी है, हमारे इन मामलात में भी 2 नंबरी आ चुकी है और जो ख़ास तौर पर ऐसी ख़वातीन जो अपने मर्द से जल्दी से जल्दी जान छुड़वाना चाहती हैं, उसका वो एक बेहतरीन हल ये निकालती हैं कि गलत एड्रेस दे देते हैं और गलत एड्रेस पर जो है वो जो कार्रवाई होती है उसमें मर्द को पता ही नहीं होता। एक 2 तरीक़ाकार आजकल हमारी अदालतों में राइज है कि जैसे ही आपने दावा दायर किया उसी वक्त आप नोटिस समन लफावा रजिस्ट्री अखबार इश्तार के जो है वो ख़र्चा जमा करा देते हैं। वो एक ही तारीख़ के लिए जारी हो जाता है और उस तारीख़ पर मर्द को पता ही नहीं होता क्योंकि उसका एड्रेस गलत होता है, लिहाजा उसको तलाक़ की डिग्री जो है वो खुला की बुनियाद पर जो वो मिल जाती है। वो ख़ातून जो है तलाक़ की डिग्री एक तरफ़ा लेने के बाद जो है बड़े खामोशी के साथ जो है वो इद्दत गुजार के जो दूसरी शादी कर लेती है और किसी और के साथ चली जाती है और मर्द बेचारे को पता नहीं होता और इस तरीके से बाज़-औक़ात मर्द भी और बच्चे भी जो है वो मुतासिर होते हैं और एक घर जो है वो इस तरीके से टूट जाता है। तो ये जो तरीक़ाकार है
کہ غلط ایڈریس دینے کے پر جو ہے وہ یہ کارروائی مکمل ہو جاتی ہے اور طلاق مل جاتی ہے، ایکس پارٹی ڈگری مل جاتی ہے، یہ غلط ہے۔ کیونکہ عدالتوں کو اس بارے میں پابند کرنا چاہیے کہ وہ ایک تو پہلی بات یہ ہونی چاہیے کہ عورت کو پابند کیا جائے کہ وہ صحیح ایڈریس دے۔ اس میں بعض اوقات یہ ایسا ہوتا ہے کہ عورت بیان الفی بھی جمع کراتی ہے کہ جی میں نے جو ایڈریس دیا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن وہ بھی جھوٹا ہوتا ہے۔ اس کے لیے بہت آسانی سے یہ مسئلے کا حل نکل سکتا ہے کہ اگر ہم اپنی جو تعمیل کنندہ جو ہماری ایجنسی ہے اس کو جو ہے وہ اس بارے میں پابند کریں کہ ہر حال میں وہ مرد کی جو ہے وہ تعمیل کروائے۔ لیکن دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ یہ جو ایجنسی ہے اس کے جو پیادے ہیں اور اس کے جو تعمیل کنندہ ہیں وہ ون اوور ہو جاتے ہیں، وہ اپروچ ہو جاتے ہیں اور اس طریقے سے وہ غلط جو ہے وہ رپورٹس جمع کرا دیتے ہیں۔ اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ اگر ہم ویسٹ پاکستان کورٹس ایکٹ کی 1964 کی سیکشن 20 جو ہے اس کا دائرہ جو وسیع کیا جائے اور اس کو کورٹس کو یہ اس کے پابند کیا جائے کہ جس کو یہ جوڈیشل مجسٹریٹ کے تمام تر اختیارات حاصل ہیں کہ وہ اپنے ان اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے علاقہ ایس ایچ او جہاں کا وہ ایڈریس دیا گیا ہے وہ اس کو وہ پابند کریں کہ وہ آدمی کو جو ہے اس کیس کے بارے میں اطلاع دیں اور وہ اس کو پابند کریں کہ وہ کورٹ میں پیش ہو۔ اگر وہ پہلی پیشی پہ پیش نہیں ہوتا یا تعمیل نہیں ہوتی تو بیلیبل اور نان بیلیبل ورڈ بھی اس بارے میں جاری کیے جا سکتے ہیں، اور اس کی حاضری جو ہے پروکر کرنے کے لیے ایسا کرنا ناگزیر ہو تو کر لینا چاہیے، کیونکہ یہ ایک شرعی مسئلہ اس میں انوالو ہوتا ہے۔ کیونکہ جیسے نکاح جو ہے وہ مجلس میں ہونا ضروری ہے، اس طرح ہی طلاق جو ہے یا خلا جو ہے اس کے بارے میں بھی یہ ہے کہ وہ اس کو پتہ ہو، لوگوں کو پتہ ہو، اور خاص طور پر اس مرد کو جس کی بیوی طلاق یا خلا لینا چاہتی ہے اس کو یہ علم ہونا چاہیے کہ عورت نے میرے خلاف یہ کیا، تاکہ اس کو اپنے مفادات کا تحفظ کرنے کا بھی آسانی ہو۔ اور اگر طلاق ہو تو پھر جس طریقے سے شریعت ہے، کیونکہ حدیث میں یہ بات مل جائے گی موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک فیصلہ سنایا تو جب حق مہر واپس ہوا خلا کی بنیاد پر، کیونکہ عورت خود گئی تھی طلاق لینے کے لیے، تو آپ نے صحابی کو کہا کہ آپ ایک طلاق جو ہے وہ دے دیں، اور اس طریقے سے وہ خلا کی بنیاد پر کہ حق مہر جو ہے وہ واپس ہو گیا اور اس کے بعد وہ خلا ہو گئی۔ تو یہی طریقہ کار جو ہے نا ہمارے عدالتوں میں رائج ہونا چاہیے کہ آدمی کی جو حاضری ہے وہ لازمی جو ہے وہ یقینی بنایا جائے، کیونکہ ایسی خلا اور ایسی طلاق جو ہے اگر ہوئی تو وہ غیر اسلامی ہوگی اور اس کا کوئی جو ہے وہ پائیداری نہیں ہوگی، اور یہ موضوع بحث بنا رہے گا کہ علماء کرام ایسی طلاق کو اور اس کے بعد جو سبسیکوینٹ ایونٹس ہیں، جو سبسیکوینٹ ڈیولپمنٹس ہیں، جو بعد کا اس کا طرز عمل عورت کا ہے کہ وہ شادی کر لیتی ہے اور اس کے بعد اس کے بچے ہیں تو وہ اس کو پھر حرام در حرام قرار دیتے ہیں۔ تو اس چیز سے اور اس قباحت سے جو ہے وہ بچا جا سکے گا، اور مستقبل جو ہے وہ کسی بھی خاتون کا اور اس کے بچوں کا اور اس خاوند کا جس نے اس سے شادی کی ہے اس کا محفوظ رہ سکتا ہے۔ کیونکہ طلاق گو کے ناپسندیدہ فعل ہے، لیکن ہوتی ہے مسلم معاشرے میں، خلا بھی عورت کا حق ہے، وہ لینا چاہے تو لے، لیکن اس میں دو نمبری اور جال سازی نہیں ہونی چاہیے، اس میں واضح ہونا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے فیملی لاء میں عدت جیسے مسائل جو ہے جو ابھی تک لوگوں کے علم میں نہیں ہے، اس کے لیے باقاعدہ ایک باب جو ہے، ایک چیپٹر جو ہے وہ مسلم فیملی لاء میں رکھنا چاہیے، اور اس کو بھی عین اسلامی طریقے سے کہ کس طریقے سے عدت جو ہے وہ گنی جائے گی، کیسے کیسے عدت پوری ہوگی اور کن کن صورتوں میں جو ہے وہ چیزیں پوری ہوگی۔ اگر ہم قرآن کا مطالعہ کریں تو عدت کے معاملے میں اتنی ہمیں مواد مل جائے گا تفاسیر میں کہ آپ حیران ہوں گے کہ صرف 90 ڈیز کے حوالے سے بات نہیں کی گئی، بلکہ کسی اور حوالوں سے بھی بہت ساری باتیں جو ہیں وہ ہمارے جو شریعت میں جو ہے خاص طور پر عدت کے معاملے میں موجود ہیں۔ تو ایسی صورت میں کہ جب ہمارے علماء کرام جو وہ ایک طرف کھڑے ہیں اور ہم لوگ ایک طرف کھڑے ہیں، اور درمیان میں جو ہے عوام الناس ہے جو کہ جس کو بالکل کچھ علم نہیں ہے، تو ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ خاص طور پر علماء کرام کا کہ جہاں باقی اسمبلیوں میں آپ ترمیمات کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، تو ان معاملے میں بھی کم از کم فیملی لاء کو ہی آپ اس قابل بنا دیں کہ وہ اسلام کے عین مطابق ہو اور اس میں کوئی کجی نہ ہو اور کوئی جو ہے مشکل نہ ہو، اور بڑے آسانی کے ساتھ عوام الناس جو ہے وہ اپنا حق جو ہے شریعت کے عین مطابق جو ہے وہ حاصل کر سکیں۔